बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप वीडियो सुने, इस पे बात करते हैं। मैंने भी बड़ी दफा बच्चों के कान में अजान कही है, बिल्कुल सही। लेकिन जो जब मसले की बात आएगी ना, शरीयत की बात आएगी, तो फिर हक बात कहनी पड़ेगी। किसी को अच्छा लगे, किसी को बुरा लगे। लोगों के पास नॉलेज नहीं होता। भाई मुझे गालियां देने से कुछ नहीं होगा, इसका सबूत नहीं मिल जाएगा हदीस से। आप जाइए, जाके उलमा से पूछिए, जाइए तहकीक कीजिए, रिसर्च की तरफ बढ़िए तो सही ना। अगर आपको कोई दलील मिले तो मैं इतनी हिम्मत रखता हूं कि एलानिया तौर पर अपने मौकफ से रुजू कर सकता हूं, और मुझे उसमें कोई शर्म और कोई बात नहीं होगी। जितनी रिवायात, पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, बच्चे के कान में अजान देने के मुतालिक कोई एक रिवायत भी साबित नहीं है। लेकिन इसके बावजूद उम्मत के अंदर यह अमल है, किया जाता है, कर लेना चाहिए। आपने सुना कि एक वहाबी आलिम ने अपनी इल्मियत की, अपनी तहकीक की ढाल बैठाने के लिए उम्मत के इजमाई और इत्तिफाकी मसले पर ज़ोर आजमाई करते हो कहा यह तो अजान देना तो साबित ही नहीं। असल में इन वहाबिया का मसला यह है कि ये उस हदीस पाक के बिल्कुल मिस्ताक बनते हैं जो सही बुखारी में है, उदसाउल असनान सुफ़हाउल अहलाम, कि ये अक्लों के बेवकूफ़ हैं, उम्रों के थोड़े। इन्होंने उम्मत के बड़े बड़े आइमा पर और मुहद्दिसीन पर तान करते हैं ये लोग कि उनको नहीं पता चला कि आप जिस हदीस के बारे में ये कह रहे हैं साबित नहीं है, वो ज़ईफ़ है, सनद ज़ईफ़ है, उनको नहीं पता चला। और दूसरी बात आपके सामने हदीस बयान करता हूँ कि इस हदीस को लेकर इसके अलावा कई और रिवायतें हैं, उलमा ने फ़वाइद अख़ज़ किए, इसकी सुन्नत होने का कौल किया, और वो मुहद्दिसीन पाए के अपने पाए के मुहद्दिस लोग हैं। देखिए इस हदीस के बारे में आप 1514 नंबर रिवायत पहले कलाम करते हैं, पहले इसको हदीस को सुनते फिर कलाम। हज़रत अबू राफ़े फरमाते हैं, रअयतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़्ज़न फ़ी उज़्निल हसन इब्न अली रज़ियल्लाहु अन्हु हिना वलदतहु फ़ातिमतु बिस्सलाह, कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने देखा कि आपने इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के कान में नमाज वाली आज़ान पढ़ी जब हज़रत सैयदा के घर वो पैदा हुए। ये रिवायत आपके सामने चल रही है। अब आप इसके पर गौर करें ज़रा। इस रिवायत को इमाम तिरमिज़ी ने हसन सही कहा है, इमाम नववी के भी इस पर इत्तेफाक, लेकिन चूँकि इनके इमाम अलबानी इसको ज़ईफ़ कहते हैं, इसके एक रावी पर तान करते हुए, तो लिहाजा इसलिए ये साहिब फरमा रहे हैं कि ये हदीस साबित नहीं। चलें हम उन मुहक्किकीन पर बात नहीं करते जो गुज़िश्ता थे, क्योंकि आपको तो नए मुहक्किकीन की बातें बड़ी अच्छी लगती हैं, बानी की, ज़ुबैरली, ज़ई की। बाकी इमाम तिरमिज़ी ने इसको सही कहा है, उसके उनके नज़दीक यकीनन कोई तौजीह होगी। इमाम नववी इसको सही कहते हैं, उनके नज़दीक यकीन उसकी कोई तौजीह होगी। लेकिन हम इस बात पर ज़रा गुफ्तगू नहीं करते। हम बात ये करते हैं कि इस हदीस पर अमल किस किसने किया, और जब ये हदीस मामूल बिही है, इस उम्मत के इजमाही तौर पे इस पर अमल हो रहा है, और जब उलमा आज से नहीं शुरू से इस पर अमल कर रहे हैं और तरगीब देते हैं और उम्मत शुरू से अमल कर रही है, तो ये चीज़ इस बात की कतई दलील है कि उम्मत ने इस हदीस को माना है। अब ज़रा गौर कीजिएगा, आपके सामने चंद बातें मैं पेश करता हूँ, और माबूद इसकी शरह आपके सामने चल रही है। देखिएगा कि वो क्या कहते हैं, वहादा यदुल्लु अला सुन्नियतिल आज़ानी फ़ी उज़्निल मौलूद, ये दलालत करता है, ये हदीस दलालत करती है इस बात पर कि मौलूद के, नौ मौलूद बच्चे के कान में अज़ान देना सुन्नत है। फिर शरह सुन्ना के हवाले से नकल करते हैं कि हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ियल्लाहु अन्हु का मामूल था, काना युअज़्ज़िनु फ़िल युमना व युक़ीमु फ़िल युसरा। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दाएं कान में अज़ान, बाएं में इक़ामत कहा करते थे जब बच्चा पैदा होता था। मिरक़ात के हवाले से लिखा है, इमाम मुल्ला निकारी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से। फिर इसके बाद कहते हैं कि हाफिज़ इमाम ज़हाबी ने तलख़ीस में फरमाया कि मुसनदन तो ये रिवायत मैंने नहीं देखी, लेकिन और मुरफ़ूअन इसको रिवायत किया गया है इब्न सन्नी ने, और वो रिवायत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से इन लफ्ज़ों में है कि जिसके यहाँ बच्चा पैदा हो, मम वलिद लहु मौलूदुन फ़अज़्ज़न फ़ी उज़ुनिल युमना व अक़ाम फ़िल युसरा लम तज़ुरहु उम्मु सिबिया, कि जिसके यहाँ बच्चा पैदा हो उसकी दाएं कान में आज़ान, बाएं में इक़ामत कहे, उस बच्चे को उम्मु सिबियान का मर्ज़ नहीं लगेगा। यानी ये जिन्नों की तरफ से एक मर्ज़ इंसान पर लगता है और इंसान को तंग करते हैं, वो उसको बच्चे को ये नहीं लगेगा। अब ज़रा गौर कीजिएगा कि एक तरफ हैं ये लोग और एक तरफ हैं ये उम्मत के मुक़्तदर लोग कि जिनमें हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ जैसी शख्सियत ये काम करती थी। और एक और रिवायत, चलो एक सनद इसकी ये ज़ईफ़ है, दूसरी भी ज़ईफ़ है, तीसरी भी ज़ईफ़ है, लेकिन आप ये बताएं असूल मुहद्दिसीन के मुताबिक जब तीन सनदें ज़ईफ़ मिल जाएँ, उसके मुकाबिल कोई सही सनद उसके मुकाबिल ना मिल रही हो, तो क्या हम उस पर अमल नहीं करते? क्या वो, बल्कि हो भी क्यों ना हो, उसके मुकाबिल भी क्यों ना हो,
یہ روایت بھی پایا ثبوت تک پہنچ جاتی ہے. لیکن پھر اس کے اندر جو ہے اچھا جی دائیں کان میں اذان کہنی ہے، بائیں کان میں آپ نے اقامت کہنی ہے. اقامت کہنے کا تو ضعیف حدیث میں بھی ثابت نہیں ہے. اذان کا تو چلے جو روایات ہیں ضعیف روایات ہیں، لیکن اقامت کا تو کہیں تصور ہی نہیں ہے نا. تو اقامت نہیں کرنی چاہیے بچے کان میں، لیکن کہی جا رہی ہے بھائی. نہیں آپ نے کبھی کہی ہے؟ کبھی نہیں کہی. ابن باز کا فتویٰ آپ کے سامنے چل رہا ہے. ابن باز جو ان کے گھر کا ہے وہ کیا کہتا ہے؟ وَوَرَدَ فِي بَعْضِ الْحَدِيثِ أَنَّهُ يُؤَذِّنُ فِي الْيُمْنَى وَيُقَامُ فِي الْيُسْرَى، کہ بعض حدیثوں میں آیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دائیں کان میں اذان، بائیں میں اقامت کہتے تھے. اور اس کی سند میں اگرچہ فی سندھا بعض الضعف، بعض ضعف اس کی سند میں ہے، لکنہ من عمل المسلمین، لیکن یہ عمل مسلمانوں کے عملوں میں سے ہے. مومنین نے اس پر عمل کیا ہے تو کوئی برائی نہیں، کرے ٹھیک ہے، نہ کرے تو بھی کوئی مسئلہ نہیں. سب علماء اس کے جواز کے مستحب کے قائل ہے، فرض واجب کے قائل نہیں. ھذا مستحب عند جمع من اہل العلم. ابن باز آپ کے گھر کا بڑا محقق کہتا ہے کہ اس پر اہل علم کا اجماع ہے کہ یہ مستحب عمل. اور پھر آگے کہتے ہیں فجاء فی حدیث رواہ ترمذی، ایک حدیث میں آیا ہے جس کو امام ترمذی نے روایت کیا اور اس کو صحیح بھی کہا، اور یہ حدیث میں آپ کے سامنے بیان کر چکا ہوں. اور پھر عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ کا عمل بھی ذکر ہے. اسی طرح ابن باز نے آخر اور بھی کلام کیا، لیکن میں آپ کے سامنے ایک مصر کا فتویٰ رکھتا ہوں جس میں انہوں نے علماء کی رائے بھی پیش کی ہے اس پر، اور اس کو بعض نے ضعیف کہا، یہ بھی ذکر کیا، اور خلاصتاً ایک بات ذکر کی ہے جو آپ کے سامنے چل رہی. خلاصہ یہ ہے فَيُسْتَحَبُّ لِمَنْ وُلِدَ لَهُ، اس کے لیے مستحب ہے جس کے گھر میں بچہ پیدا ہو کہ اس کے دائیں کان میں اذان، بائیں میں اقامت کہے. وُلِدَ أَن يُؤَذِّنَ فِي الْأُذُنِ وَيُسْتَحَبُّ لِمَنْ وُلِدَ لَهُ وَلَدٌ أَن يُؤَذِّنَ فِي أُذُنِهِ الْيُمْنَى وَيُقِيمُ فِي أُذُنِهِ الْيُسْرَى. واللہ سبحانہ وتعالی عالم. تو یہ مصر کے علماء کا فتویٰ ہے. اور اس کے بعد وہ شروع میں اس پر فتوے ایک سوال بھی پوچھا گیا، ما حکم القیام فی الاذان فی اذن المولود عند ولادتی. جواب دیتے یستحب لمن ولد له ولد ان یؤذن فی اذن الیمنی ویقیم فی اذن الیسری ذکرا کان او انثی. یہ صراحتاً حدیث میں انہوں نے جو لفظ تھے اس کے مطابق کہا کہ دائیں اذان. تو لہذا اس فتوے کی روح سے انہوں نے یہ فتویٰ جاری کیا کہ مستحب ہے. وہابیہ کے امام ابن باز کا بھی فتویٰ، امام المعبود کے شاعر کا بھی فتویٰ یہی ہے. اور اگر آپ حدیثوں کو پڑھیں گے اور حدیث کی شروحات کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو یہ فتویٰ واضح طور، اگر آپ مزید پڑھیں گے آپ کو ائمہ کا موقف اس کے استحباب و سنیت کا مل جائے گا. لیکن آخر میں ایک بات میں کرنا چاہوں گا، ان جیسے محققین نے امت کے اندر صحیح خلا اور صحیح افتراق و انتشار پیدا کیا، صحیح انتشار و افتراق پیدا کیا ہے. وگرنہ جب امت کسی پر بات پہ اتفاق کر لے، تلقی امت بالقبول حاصل ہو جائے تو وہ ضعف جو سند میں ہوتا ہے وہ اٹھ جاتا ہے، اور یہ جو جس کو یہ صحیح ثبوت کہتے ہیں ثابت نہیں، وہ بھی ثابت ہو جاتی ہے، یعنی وہ روایت بھی صحیح ہو جاتی ہے. یہ میرے سامنے مولوی صاحب کو دکھانے کے لیے لکھے جی. اور اس مولوی صاحب کو میں ایک اور نصیحت کروں گا، یہ اور ایک اور بات جو میں ان صاحب کو بتانا چاہتا ہوں، یہ النقط کتاب جو کہ امام زرکشی کی اور مقدمہ ابن صلاح پہ ہے، اس کا صفحہ نمبر 123 دیکھیں. اس کے اندر حدیث ضعیف کی بحث کرتے ہوئے اس کا ضعف کیسے اٹھتا ہے یہ بات لکھی ہے، یہ آپ کے سامنے کہ جس حدیث کو تلقی امت بالقبول حاصل ہو جائے اس کی سند کا ضعف اٹھ جاتا ہے. اس کی سند کو ہم کیا دیکھیں، جب امت کے جمہور نے اور امت نے اس پر اجماعی طور پر آج عمل کرنا شروع کر دیا. مثلا دیکھیں، یہ کہتے ہیں کہ کسی چیز کا سند کا ضعیف ہونا اس بات کا مقتضی نہیں کہ اس کا متن بھی ضعیف ہو. آگے اس کے بعد کہتے ہیں الثالث، ایک اور طریقہ جس سے حدیث ضعیف صحیح ہو جاتی ہے، ان الحدیث الضعیف اذا تلقته الامت بالقبول امل به علی الصحیح، کہ جب کسی حدیث ضعیف کو تلقی امت بالقبول حاصل ہو جائے صحیح قول پر اس پر عمل کیا جائے گا، یہاں تک کہ ينزل منزلۃ المتواتر، یہاں تک کہ وہ روایت متواتر کے درجے تک چلی جاتی ہے. یہ اصول حدیث ہے، یہ اصول محدثین کے جو انہوں نے حدیث کے امام ہیں ان کے بنائے ہوئے اصول ہیں. تو ان مولوی صاحب سے گزارش ہے،
خدارہ ایسے مسئلوں میں بڑی تحقیق اور بڑی احتیاط سے بات کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. آپ کو ویوز مل جائیں گے, آپ کو لائکس مل جائیں گے, آپ ایک یونیک اپنا سٹیٹس بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے, لیکن امت میں ایک اجتماعی اور اتفاقی مسئلے میں بھی اختلاف پڑ جائے گا. اللہ ہمیں ایسے فتنوں سے محفوظ فرمائے.